Before you watch this video, don't forget to subscribe my channel, The Credible Advice. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुरम अज़ीज़ है और मैं कोरू कंसल्टेंट से आप सबसे मुखातिब हूँ। मैं यहाँ पर एज ए सीनियर कंसल्टेंट काम कर रहा हूँ पिछले तकरीबन 8 साल से, और इस इंडस्ट्री में मुझे काम करते हुए तकरीबन 14 साल हो गए हैं। बहुत सारे मेरे क्लाइंट्स ये जानना चाह रहे थे कि आप वीडियोस नहीं बनाते, आप फ्रंट एंड पर नहीं आते, तो इस वजह से लोगों की बहुत ज़्यादा फरमाइश हो गई थी, तो मुझे आज ये वीडियो बनानी पड़ रही है। ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी है, ये सिर्फ इसलिए नहीं बना रहा कि मैं अपने जो एग्जिस्टिंग क्लाइंट हैं उनके लिए, बल्कि बहुत सारे लोग जो ख्वाहिशमंद हैं बाहर जाने के लिए, जो कि ऑप्शंस को देखना चाह रहे हैं कि कौन से बेटर ऑप्शंस हैं उनके लिए, सिर्फ इस वजह से आज की ये वीडियो बनाने का पर्पस है हमारा कि लोगों में अवेयरनेस हो सके। तो मुख्तलिफ ममालिक होते हैं, इमिग्रेशन के बारे में तो आप सब जानते होंगे कि इमिग्रेशन क्या चीज़ है, और पाकिस्तान की जो करंट सिचुएशन है उन हालात को देखते हुए बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा डेस्परेट हो गए हैं बाहर जाने के लिए। तो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूके, यूएसए, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं लोगों को, लेकिन वो डिसाइड नहीं कर पाते कि उनके लिए बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन कौन सा है। मुख्तलिफ प्रोफाइल्स होती हैं लोगों की, लाइक इंजीनियर्स हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, इसके अलावा हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं, सबकी अपनी अपनी ख्वाहिशात होती हैं, लेकिन उनको एक राइट पाथ या राइट वे दिखाने के लिए कंसल्टेंट जो है वो अपनी मोनोपोली खेलते हैं। वो इस तरह से कि वो कहते हैं कि आप हमारे इस प्रोग्राम में आ जाएं, हमारे इस प्रोग्राम में आ जाएं, लेकिन एक्चुअल में हकीकत ये है कि उनकी प्रोफाइल के मुताबिक जो बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन हो सकते हैं वो हमें उनको देने चाहिए। तो आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये स्पेसिफिक यूएसए के लिए बनाई जा रही है, और इसमें हम आज जो डिस्कशन करेंगे वो इनकी मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। सबसे पहले तो यूएसए, मैं तारुफ तो नहीं करवाऊंगा यूएसए का, सब जानते हैं कि लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज है और कितने ज़्यादा ऑप्शंस वहाँ पर अवेलेबल हैं लोगों के लिए, और वो भी स्पेशली पोस्ट कोविड की मैं बात कर रहा हूँ कि जितनी ज़्यादा ओपनिंग्स हुई हैं वो आप देख सकते हैं, खुद भी गूगल कर सकते हैं सारे ऑप्शंस को। यूएसए जाने के बहुत सारे वेज होते हैं। कोई कहता है कि आप विजिट वीज़ा पर चले जाएं, कोई कहता है कि आप स्टूडेंट वीज़ा पर चले जाएं, कोई कहता है कि आप इमिग्रेशन पर चले जाएं। सबसे पहले तो लोगों को एक कॉन्सेप्ट बना दिया गया कि आप विजिट वीज़ा लेके जाएं, आपको 5 साल का विजिट वीज़ा मिलेगा, आप वहाँ जाएं, वहाँ जाकर अजाइलम अप्लाई कर दें। अब ये जो अजाइलम का वर्ड है कि आप हमेशा आप ये समझें कि अजाइलम अप्लाई करके आप अपनी पीआर की जितनी भी फैसिलिटेशंस हैं वो अवेल नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पर जो बेनिफिट्स मिलते हैं पीआर होल्डर को, जो एक प्रॉपर लीगल वे में यहाँ से जाते हैं, वो आपको ऐसे कोई भी इख्तियारात नहीं देते। इसी तरह स्टूडेंट वीज़ा, जैसे F1 पर लोग जाते हैं, उनके लिए भी ये है कि उनको 10 साल 12 साल लग जाते हैं कि वो कहीं ग्रीन कार्ड हासिल करते हैं। तो वो एक बहुत लॉन्ग टर्म पॉलिसी है, उसमें बहुत सारे लोगों की इन्वेस्टमेंट लग जाती हैं, जिसके बाद वो कहीं ग्रीन कार्ड अवेल कर सकते हैं। तो अभी मैं आप लोगों से जो जिक्र करने लगा हूँ वो एम्प्लॉयमेंट बेस्ड कैटेगरीज का है, जो कि मुख्तलिफ इस वक्त यूएसए ऑफर कर रहा है। इसमें EB1 है, 2, EB3, EB4, EB5 मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। लेकिन अगर हम EB1 से शुरुआत करें, EB1 से डिस्कशन की शुरुआत करते हैं, तो ये कैटेगरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्किल्ड प्रोफेशनल्स के लिए है, जो वो लोग जो कि अपनी फील्ड्स में हाईली क्वालिफाइड पर्सन्स हैं, जिनको अपनी फील्ड्स के बारे में बहुत कुछ अचीव कर चुके हैं, लाइक जैसे गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर्स हैं, या नोबेल प्राइज विनर्स हैं, या इसके अलावा साइंटिस्ट हैं जिनके पास रिसर्च है, या आपके पास इंटरनेशनल पब्लिकेशंस हैं। तो इस तरह के लोग EB1 के लिए क्वालिफाइड करते हैं और उन्हें यूएस से अपने पास बुलाता है। इसी तरह EB3 है जो लेबर क्लास के लिए होती है। तो आज हमारी इस वीडियो का जो मकसद है वो EB2 NIW है कर रहे हैं। तो EB2 में 1990 से, जैसे मैंने जिक्र किया, शुरुआत हुई और अभी तक ये कंटिन्यू है। तो 2021 तक ये कैटेगरी एक ही पैटर्न पर कंटिन्यू रही, और वो थी कि आपको पहले कोई एम्प्लॉयर स्पॉन्सरशिप प्रोवाइड करे, लाइक आपको जॉब ऑफर हो, लेबर सर्टिफिकेट इशू हो, एक बहुत लेंथी प्रोसेस होता है, बहुत डिफिकल्ट प्रोसेस है, उसके बाद आप जा सकते थे यूएसए। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितना डिफिकल्ट एलिमेंट है कि आपको यूएसए में कोई जॉब ऑफर दे। ये इतना कोई आसान नहीं है। अगर हम कहें कि आउटसाइड पाकिस्तान आप किसी को अप्रोच करें, किसी एम्प्लॉयर को, तो वो क्यों आपको जॉब ऑफर देगा, भले आपकी क्यों ना अच्छी प्रोफाइल हो जाए। उनको बहुत सारे प्रोफेशनल मिल सकते हैं दुनिया भर से, तो जॉब ऑफर इज काइंड ऑफ अ वेरी डिफिकल्ट थिंग टू अचीव फ्रॉम यूएसए।
بائیڈن گورنمنٹ نے لاسٹ ایئر کچھ اپنے لا میں امپلیمنٹیشنز کی, کچھ چینجز کی اور نیشنل انٹرسٹ ویور میں کچھ مزید ایڈیشنز کیے. اب آپ اس ورڈ کو سمجھیں کہ یہ نیشنل انٹرسٹ ویور ہے کیا. نیشنل انٹرسٹ ہے یو ایس اے کا اپنے لیے, لیکن ویور انہوں نے اپنے جتنے بھی لوگ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں ایز امیگرینٹس ان کے لیے رکھا ہے. اس میں آپ کی جو لیبر سرٹیفکیشن کی ریکوائرمنٹ ہے, جو جاب آفر کی ریکوائرمنٹ ہے, ان تمام چیزوں کو ویو کر دیا. یہ ویو ہونے سے بہت سارے پروفیشنلز کو سیلف بیس پٹیشن کا اختیار دے دیا گیا. یہ ہسٹری میں فرسٹ ٹائم ایسا ہوا جو یو ایس نے ابھی اناؤنسمنٹ کی تھی لاسٹ ایئر کہ آپ اگر پروفیشنل ہو, اف یو آر ہیونگ بیچلرز ڈگری 16 ایئرز آف ایجوکیشن along with 5 ایئرز آف ایکسپیرینس, تو آپ کو یہ اختیار ہے کہ آپ اپنے تمام ایویڈنسز کے ساتھ اپنی پٹیشن کو USCIS میں بھجوائیں. اور اس کے لیے ایڈوائز کی جاتی ہے, بہت سارے پروفیشنل یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ کسی ایسوسیٹ کو, کسی لائر کو, کسی اٹرنی کو, کسی کنسلٹنٹ کو ہائر کریں تاکہ جب آپ کا کیس پریزنٹ ہو رہا ہو وہ اتنا اسٹرانگلی پریزنٹ ہو کہ اس میں کوئی فلا نہ رہے. اچھا, EB2 میں جو سکسیس ریٹ ہے, اگر ہم سکسیس ریٹ کی بات کریں کہ مختلف پروفیشنلز, ہمارے پاس لوگ فون کرتے ہیں مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی ہماری ایج تو بہت زیادہ ہو گئی, ہم وی آر 40+, تو ہمارے پاس جو کیسز اپروو ہو رہے ہیں ان کی ایج لمٹ 29 سال سے 53 ایئرس کے درمیان کے لوگ اپروو ہوئے ہیں. تو اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کوئی ایج ریسٹرکٹڈ پروگرام نہیں ہے. اگر آپ کی ایج 48 ایئرس بھی ہے لیکن آپ کے پاس اگر ایکسپیرینس موجود ہے, آپ اپنے ایویڈنسز کے ساتھ وہ ایکسپیرینس شو کر سکتے ہیں, تو آپ اپنی امیگریشن اپلائی کر سکتے ہیں USA میں. اسی طرح سے مختلف لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ کن پروفیشنلز کے لیے, کیونکہ لوگوں کے مائنڈ میں یہ ہے کہ کینیڈا, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ میں تو ایک آکوپیشنل لسٹ ہوتی ہے, اس آکوپیشنل لسٹ کے مطابق جو ڈیمانڈ کی جاتی ہیں ان کنٹریز میں وہ لوگ جا سکتے ہیں. آپ اس چیز کو سمجھیں کہ USA میں کوئی ایسی لسٹ گیون نہیں ہے, آپ آفیشلی بھی وزٹ کریں. EB2 NIW میں کوئی بھی ایسے اسپیسیفک آکوپیشنز نہیں دیے گئے ڈیمانڈ لسٹ میں کہ آپ کو ان پروفیشنز کی ضرورت ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ان کو مختلف پروفیشنز کے لائک آرٹس, سائنس سے ریلیٹڈ لوگوں کی ضرورت ہے. تو اس میں جو ہمارے پاس کیسز اپرووڈ ہوئے ہیں ان میں مختلف ڈومینز میں انجینئرز بھی شامل ہیں, ان میں مینجمنٹ پرسنز بھی ہیں, اکاؤنٹنٹس بھی ہیں, سپلائی چین پروفیشنلز بھی ہیں, اور سب سے بڑھ کر ہیلتھ کیئر پروفیشنل اور نرسنگ اسٹاف بھی موجود ہے. تو مختلف ڈومینز میں لوگوں کو اپروو کیا گیا ہے. اب اگلی چیز, لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں کہ اس EB2 NIW میں پروسیسنگ ٹائم کتنا ہے. تو ایوریج جو پروسیسنگ ٹائم ہے وہ اس وقت 12 سے 15 مہینے کے درمیان ہے, جس میں آپ کے کیس کا ڈیسیجن آپ کے سامنے آ جاتا ہے. یہ باقی کیٹیگریز کی طرح پرولونگ پروگرام نہیں ہے کہ آپ کو 10 سال یا 15 سال جیسے کہ فیملی اسپانسرشپ میں ویٹ کرنا ہے. اس طرح سے EB2 NIW میں آپ کو زیادہ انتظار نہیں کرنا, اور ودن 12 to 15 منتھس آپ کا جو ریزلٹ ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہوگا. اگر ہم سکسیس ریٹ کی بات کریں تو الحمدللہ ہمارے پاس کورو کنسلٹنٹ میں اراؤنڈ 90% ہمیں سکسیس ملی ہے اس کیٹیگری میں, کیونکہ ہمیں ایڈوانٹیج یہ ہے کہ پاکستان میں سب سے پہلے ہم نے اس پروگرام کو انٹروڈیوس کیا, اور اس وقت پاکستان میں اویئرنیس نہ ہونے کے برابر تھی, اور اب گریجولی اویئرنیس بڑھی ہے. لیکن اس چیز کا ایڈوانٹیج ہے کہ ہمارے پاس ایک پروفیشنل ٹیم کام کر رہی ہے, ہمیں اس چیز کی نالج ہے کہ ہمیں کیس کو پریزنٹ کس طرح سے کرنا ہے, کتنا اسٹرانگلی پریزنٹ کرنا ہے. یہ تمام چیزیں ہماری جو پروفیشنل ٹیم ہے اپنے ایسوسیٹس کے ساتھ, ہمارے پروسیسنگ مینیجر کے ساتھ مل کر ایک کیس کو ٹائم لگتا ہے لیکن تیار کرتے ہیں اور وہ USCIS میں سبمٹ کرواتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرا نمبر گیون ہے نیچے, آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میں واٹس ایپ پر اویلیبل ہوں, آپ اینی ٹائم مجھے میسج کر سکتے ہیں, اور میں آپ کو امیڈیٹ بیسس پر اس کا فیڈ بیک پرووائڈ کروں گا اکارڈنگ ٹو یور ایلیجیبلٹی. آپ کی جو ایویلویشن ہے وہ آپ سے میں شیئر کروں گا تاکہ آپ کو زیادہ ویٹ نہ کرنا ہو. اس کے علاوہ کراچی میں ہمارا آفس ہے, وی آر لوکیٹڈ ان بزنس ایوینیو شارع فیصل. آفس نمبر ہمارا 208 ہے, ہم سیکنڈ فلور پر موجود ہوتے ہیں. اگر آپ لوگ وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو میری اویلیبلٹی منڈے ٹو سیٹرڈے بٹوین 11 AM to 6:30 PM میں اویلیبل ہوتا ہوں. آپ لوگ آفس وزٹ بھی کر سکتے ہیں.
ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ آپ لوگوں سے نیکسٹ ٹائم ملاقات ہوگی. میں نے آپ کو جتنی ابھی انفارمیشن میں پرووائڈ کر سکتا تھا لیگل پراسپیکٹس میں اور جو اس وقت کی کرنٹ پالیسیز ہیں اس کو دیکھتے ہوئے وہ میں نے آپ سے شیئر کر دی ہیں. مین وائل جیسے ہی کوئی نئی پالیسیز ان کی جانب سے آئیں گی مارکیٹ میں تو وہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا. اور اس وقت تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں اور مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. I hope you liked this video. If you did, don't forget to subscribe.